अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहसिन बख्तियार और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल मोहसिन थिंक्स। नाज़रीन, आज मैं जिस मौजू पर व्लॉग बनाना चाह रहा था वो था पाकिस्तान में जो एक आजकल ट्रेंडिंग सोशल इशू है, आटे का बहरान, जिसको मैंने अपने व्लॉग में नाम दिया है सस्ता आटा या सस्ती मौत। नाज़रीन, आज मैंने एक दिल दहला देने वाली खबर पढ़ी कि कराची में आटे की तकसीम के दौरान 11 अफराद अपनी जान की बाजी हार गए। मैंने बहुत सोचा कि आखिर क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से उन्हें अपनी जान का नजराना पेश करना पड़ा। जैसे कि आप भी बेहतर जानते हैं कि आजकल के जो गुर्बत की शरह है पाकिस्तान में, वो इतनी बढ़ चुकी है कि लोग अपने सस्ते आटे के हसूल के लिए अपनी जान देने से भी दरेग नहीं करते, क्योंकि उनके घरेलू हालात, जिन घरेलू हालात से वो गुजर रहे होते हैं, या तो फिर उनके लिए ज़िंदगी है या फिर मौत। और फिर वो इस चीज़ को सस्ते आटे के हसूल के लिए फिर वो मौत को ही प्रेफर करते हैं कि ऐसी ज़िंदगी जीने से बेहतर है कि इंसान मर ही जाए। बहरहाल मैंने बहुत सोचा इस बारे में कि आखिर क्यों लोग अपनी जानों को, कीमती जानों को एक आटे के थैले के पीछे ज़ाय कर देते हैं। तो इस चीज़ का जवाब मुझे एक बहुत ही ज़बरदस्त शेर में मिला। वो शेर कुछ यूँ है कि गुर्बत हुस्न लताफ़त को मिटा देती है, भूख तहज़ीब के आदाब भुला देती है। जब इंसान के सामने भूख हो, मुफ़लिसी हो, तब इंसान कुछ नहीं देखता कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। फिर वो इंसान या तो जान लेने और देने से भी गुरेज़ नहीं करता। एक मशहूर कौल है, एक फ़रीद अहमद फ़रीद साहब फरमाते हैं कि सारे धर्म रोटी से ही मंसूब हैं, जिसको रोटी मिल गई वो मज़हब की तरफ चल पड़ा, और जिसको नहीं मिली उसके लिए रोटी मज़हब कहलाया। नाज़रीन, ये तो है एक अलमिया हमारे मुल्क पाकिस्तान का। तो अगर हम इसमें देखें कि इसके पीछे वजूहात क्या हैं आखिर, तो सबसे पहले मैं आपके इल्म में ये लेना चाहूँगा कि पाकिस्तान में पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, वो कितना यानी रोल प्ले कर रहे हैं गंदम की पैदावार में। तो उसमें सबसे पहले पंजाब आता है। पंजाब 77% गंदम की पैदावार गंदम क्रिएट करता है, और सिंध 15% क्रिएट करता है, और केपी के 5%, और उसके बाद बलूचिस्तान 3.5% क्रिएट करता है। तो अगर हम आज के हालात को देखें तो पंजाब में एक अलमिया यानी एक बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। तो जब पंजाब में बेसिकली मेजॉरिटी 77% यानी गंदम क्रिएट करता है, तो जब पंजाब में इतना बहरान होगा तो फिर बाकी सूबों में क्या हाल होगा। बहरहाल, अगर हम इन वजूहात को वन बाय वन डिस्कस करें, तो पहले हमारे पास है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। नाज़रीन, जब इमरान खान की हुकूमत को चेंज किया गया, अब कहा तो ये जाता है कि रजीम चेंज के ज़रिए से, यानी नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए से चेंज किया गया। तो उसके बाद मईशत का संभलना मुश्किल हो गया। मईशत दिन ब दिन पस्ती की तरफ चली गई। डॉलर दिन ब दिन बढ़ता गया, जिससे इस चीज़ ने ही आटे के बहरान को इस एक नहज पर लाकर खड़ा कर दिया। अगर हम इस चीज़ को बगौर देखें तो आटे का जो बहरान है, ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का ही एक नतीजा है। एक रूट काज़ जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। अगर हम इसके बाद एक और रूट काज़ भी है कि जब गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में सैलाब ने अपनी तबाही मचाई, उसके बाद फिर पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हुआ। एक डिफरेंट इदारों ने इस चीज़ के ऊपर अपनी रिपोर्ट्स वगैरह बनाई। तो उन्होंने एस्टिमेट लगाया कि सैलाब की वजह से पाकिस्तान को 800 बिलियन का नुकसान हुआ, और 800 बिलियन पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी रकम है, क्योंकि जिस तरह एक मईशत की नाजुक सूरत हाल है,
اس کو دیکھتے ہوئے تو پاکستان کو جو 800 بلین کا نقصان ہوا، یہ ایک ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ اسی کی وجہ سے اور سیلاب کی ہی تباہی کی وجہ سے پاکستان میں جو ڈالر کو کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین ایک اہم وجہ ہے وہ گندم کی نامناسب تقسیم ہے کہ جو اتھارٹیز ہیں، جو اب تو اتھارٹی تو صوبوں کے پاس ہوتی ہے، اب اوورآل فیڈرل کے پاس تو نہیں ہوتی، تو صوبے اس چیز کو ایشور کرانے میں ناکام ہو گئے ہیں کہ انہوں نے ایک گندم کی ایک مناسب تقسیم کرنی ہے، فلور ملز مالکان کو یعنی وقت پر گندم پرووائڈ کرنی ہے، اور فیڈرل کو بھی آپ نے گندم پرووائڈ کرنی ہے، اور ڈفرینٹ جو صوبوں کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے اس حوالے سے۔ تو اس چیز کو یعنی انشور نہیں کر پائے جو ڈفرینٹ صوبے، تو یہ بھی ایک اہم وجہ ہے اس گندم کے بحران کی۔ اور ایک اور اہم وجہ ہے وہ قیمتوں کا کنٹرول ہے، جو ڈفرینٹ اتھارٹیز ہیں تو وہ گندم کی جو قیمتیں ہیں ان کو کنٹرول نہیں کر پائے۔ اب اگر ہم 2 سال پہلے دیکھیں تو 2019 اگر 2018 کا ریکارڈ دیکھیں تو اس میں گندم تقریباً 50-60 پر کے جی پرووائڈ کی جاتی تھی، لیکن اب گزشتہ سال کی اگر ہم بات کریں تو اس سال کے آغاز میں گندم 140-160 پر کے جی ہو گیا۔ اور یہ ایسا کیوں ہوا؟ ایک تو ایک انسفیشینٹ یعنی انسفیشینٹ ییلڈ ہے اس گندم کی، یعنی گندم انسفیشینٹ ہے، اور دوسرا مین وجہ یہ ہے کہ حکومت اس چیز کو یعنی باور کرانے میں ناکام ہو گئی کہ وہ فلور مل مالکانز کو کنٹرول کر سکیں، کیونکہ انہوں نے فلور مل مالکانز کو فری ہینڈ دے دیا کہ آپ جتنی ہی ان قیمتیں بڑھانا چاہیں بڑھا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے اس چیز کو دیکھتے ہوئے بھرپور فائدہ اٹھایا، اور انہوں نے اتنی قیمتیں آسمان تک پہنچا دیں، اور غریب کے لیے یہ آٹا لینا بہت ہی مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہو گیا۔ آخر میں ایک چیز جو ایک مین وجہ ہے وہ ہے سمگلنگ، جو پاکستان کے جو نادر ریاض ہیں جیسے کہ بلوچستان اور کے پی کے، یہاں سے گندم سمگل ہونا شروع ہوئی افغانستان کی سائڈ پہ، تو تاکہ جو ڈفرینٹ کنٹریز میں ایک مہنگے داموں بیچی جا سکے۔ تو اس چیز نے بھی ایک پاکستان میں گندم کے بحران کو کریٹ کیا، اس چیز کا باعث بنا۔ تو یہ ڈفرینٹ وجوہات ہیں جو دیکھی جا سکتی ہیں جو ایک آٹے کا بحران کا باعث بنی، لیکن جو میرے نزدیک سب سے اہم وجہ وہ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی، یعنی جو گورنمنٹ ہے، سٹنگ گورنمنٹ، اس کی نااہلی، یعنی معیشت کو کنٹرول نہیں کر پائے، اور کیونکہ جو یہ گورنمنٹ بنی بھی اس بیس پر تھی کہ ہم معیشت کو کنٹرول کریں گے، معیشت کو یعنی بہتر بنائیں گے، لیکن معیشت اس سے بھی پہلے سے بھی بدتر ہو گئی۔ تو آج کے المیے کو یعنی اس سے ہی بات پہ کنکلیوڈ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں سستا آٹا نہیں بلکہ سستی موت ہے۔ آج کے ولاگ میں اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔